बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ यासिर रशीद और मैं हूँ आपके साथ उन्जिला इरफान। इस बुलेटिन के आगाज़ में बात होगी सेनेट इंतखाबात की। तो नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में सेनेट इंतखाबात से मुतालिक सदारती रेफरेंस पर समाअत हुई। पंजाब और सिंध के एडवोकेट जनरल्स ने दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं और अदालत ने इलेक्शन कमीशन से वोटर के लिए हिदायतनामा भी तलब कर लिया है। एडवोकेट जनरल पंजाब ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सेनेट इलेक्शन खुफिया होने चाहिए। आर्टिकल 226 का इतलाक सेनेट इंतखाबात पर नहीं होता। अटॉर्नी जनरल का कहना था कि पार्टी के खिलाफ वोट देने पर कोई सज़ा नहीं, सज़ा सिर्फ वोटों की खरीदो फरोख्त है, जिस पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए। खुफिया राय शुमारी का इतलाक मखसूस नशिस्तों पर क्यों नहीं होता? आर्टिकल 226 का इतलाक वहां होता है जहां वोटिंग हो। अहम खबर जिसे आपको आगाह कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में सेनेट इंतखाबात से मुतल्लिक सदारती रेफरेंस पर समाअत हुई। मजीद अहवाल जानेंगे अपने नुमाइंदा इमरान वसीम से। इमरान, कहिएगा, अभी तक दलाइल किस किस ने मुकम्मल कर लिए हैं और किसके दलाइल अभी जारी हैं? जी बिल्कुल, सदारती रेफरेंस केस की समाअत का अगर कहें तो पहला मरहला आज मुकम्मल हो गया है। अटॉर्नी जनरल ने गुज़िश्ता रोज़ अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए थे और आज की 1 घंटा 50 मिनट की समाअत में एडवोकेट जनरल पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलोचिस्तान और इस्लामाबाद के जो एडवोकेट जनरल हैं उन्होंने अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं। सिंध के अलावा जो पंजाब, बलोचिस्तान और खैबर पख्तून इस्लामाबाद से जो एडवोकेट जनरल पेश हुए, उनकी जानिब से तो यही मौक़िफ़ अपनाया गया कि सेनेट के इलेक्शन में हॉर्स ट्रेडिंग होती है, अरकान की खरीदो फरोख्त होती है, तो इस करप्ट एक्टर्स को रोकने के लिए बैलेट जो है या तो ओपन होना चाहिए या फिर ट्रेसेबल होना चाहिए, ताकि वोटिंग के बाद पता चल सके कि किस अरकान असम्बली की जानिब से अपने पार्टी जो डिसिप्लिन है, जो पॉलिसी है, उसकी खिलाफ वर्जी की गई है या उसको फॉलो नहीं किया गया। लेकिन सिंध के जो एडवोकेट जनरल सलमान तालुबुद्दीन पेश हुए, उनकी जानिब से डिफरेंट दलाइल जो है वो दिए गए और उनका ये कहना था कि आर्टिकल 226 बड़ा वाज़ेह है, जिसमें सीक्रेट बैलेट की बात की गई है और आर्टिकल 226 का इतलाक जो है वो सेनेट के इलेक्शन पर भी होता है। अदालत के सवाल पर सलमान तालुबुद्दीन ने अदालत को यह भी बताया कि अगर वोट पोल होने के बाद उसे देखा भी जाए तो उस बैलेट को देखने से भी ये पता नहीं चल पाएगा कि ये वोट किस अरकान रुकन की जानिब से जो है वो डाला गया है। सिर्फ इतना पता चल पाएगा कि वोट जो है वो किन उम्मीदवारों को दिया गया है, क्योंकि बैलेट पेपर के ऊपर प्रेफरेंस लिखी होती है। बैलेट पेपर के ऊपर कोई बार कोड नहीं होता, कोई सीरियल नंबर नहीं होता, तो किसने वोट डाला है ये पता नहीं चल सकता। जबकि उनका ये भी कहना था कि यहाँ पर जो बात की जाती है कि इलेक्शन एक्ट का इतलाक होता है, सेक्शन 122 का हवाला दिया जाता है, तो वो आम जो इलेक्शन होते हैं, जो सूबाई और कौमी असम्बली या बल्दियाती इंतखाबात होते हैं, उन पर उसका इतलाक होता है। सेनेट का इलेक्शन जो है प्योरली जो है वो आइन के तहत होता है, आर्टिकल 226 का इतलाक होता है, तो लिहाजा इस पर सीक्रेट बैलेट का जो तरीकाकार है वही जो है वो फॉलो होगा। केस की समाअत को जो है वो कल तक मुलतवी कर दिया गया है। जी सही, केस की समाअत को कल तक मुलतवी कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया इमरान वसीम। नाज़रीन, आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि सेनेट इलेक्शन तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अब्दुल हफीज शेख का जहांगीर तरीन से राबिता हुआ है। ज़राए के मुताबिक अब्दुल हफीज शेख ने जहांगीर तरीन से सेनेट इलेक्शन में कामयाबी के लिए हिमायत मांगी है और जहांगीर तरीन ने अब्दुल हफीज शेख को हिमायत की यकीन दहानी भी करवा दी है। बात करने के लिए फ़हीम अख्तर हमारे साथ मौजूद हैं। फ़हीम अख्तर, बताइएगा इससे मुतालिक कब ये राबिता किया गया और क्या बात की गई? देखिए, सेनेट इलेक्शन 2021 के हवाले से जो इस्लामाबाद की जनरल नशिस्त के ऊपर एक बड़ा मुकाबला है अब्दुल हफीज शेख और यूसुफ रजा गिलानी के दरमियान, इसको मुकाबले को देखकर तहरीक इंसाफ को जहांगीर तरीन की याद आने लगी है और तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं अब्दुल हफीज शेख, उन्होंने जहांगीर तरीन से रब्ता किया है। ज़रा बता रहे हैं कि अब्दुल हफीज शेख ने जहांगीर तरीन से सेनेट इलेक्शन में कामयाबी के लिए मदद और ताउन मांगा है और जहांगीर तरीन ने अब्दुल हफीज शेख को मदद की यकीन दहानी भी करा दी है। ज़रा बता रहे हैं कि जहांगीर तरीन ने हफीज शेख को कहा है कि आप मेरे दोस्त हैं और तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं, इसलिए आपको मुकम्मल ताउन करूँगा और आपको सपोर्ट भी करूँगा। जहांगीर तरीन ने कहा कि जल्द इस्लामाबाद आकर आपसे मुलाकात भी होगी और जो मेरी ग्रुप के जो MNAs हैं वो आपको सपोर्ट भी करेंगे और किसी किस्म का कोई गिला शिकवा भी नहीं है। हफीज शेख और यूसुफ रजा गिलानी के दरमियान इस्लामाबाद की जनरल नशिस्त पर कांटे का मुकाबला है और PDM के मुतफिका उम्मीदवार होने की वजह से यूसुफ रजा गिलानी काफी बहुत शुक्रिया फ़हीम अख्तर, आपने इससे मुतल्लिक आगाह किया। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर इत्तलाआत शिबली फराज ये कहती हैं कि अपोजिशन अपने मफाद के लिए शफाफ इंतखाबात के तरीक़ाकार की मुखालिफ हैं। माजी के हुक्मरानों को मामूली इलाज के लिए भी बैरून मुल्क जाना पड़ रहा है, जो इंतहाई अफसोसनाक है।
یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ قانون امیر اور غریب کے لیے الگ ہونا چاہیے۔ پشاور میں سینٹ کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کے موقع پر میڈیا سے بات چیت میں ان کا مزید کیا کہنا تھا، یہ بتا رہے ہیں عرفان موسیٰ سے۔ خیبر پختونخوا سے سینٹ انتخابات کے لیے جمع کرائے گئے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال دوسرے روز بھی جاری رہی۔ وفاقی وزیر شبلی فراز کے کاغذات نامزدگی درست قرار پائے۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شبلی فراز نے اپوزیشن کو شفاف انتخابات کی راہ میں رکاوٹ قرار دیا۔ جو انتخابات ہیں سینٹ کے، ان کو اوپن طریقے سے کیا جائے گا اور شفاف طریقے سے کیا جائے گا۔ آج وہی جماعتیں ہیں جو اس کے خلاف صف آرا ہیں اور وہ نہیں چاہتے کہ اس ملک میں جو ہماری جمہوریت ہے، ہمارے جو نمائندے ہیں، وہ شفاف طریقے سے الیکٹ ہو سکیں۔ شبلی فراز کا کہنا تھا کہ سابق وزیر اعظم کی بیٹی معمولی سرجری کے لیے بیرون ملک جانا چاہتی ہیں۔ افسوس کی بات ہے کہ ماضی کے حکمرانوں کو معمولی علاج کے لیے بیرون ملک جانا پڑ رہا ہے۔ جو وزیر اعظم رہ چکے ہیں، ان کی بیٹی بھی آج کل یہ کہتی ہیں کہ ان کو ایک چھوٹی سی سرجری کرانی ہے، اس لیے ان کو ملک سے باہر جانا پڑے۔ وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی نے ہمیشہ ملک و قوم کے مفاد کی بات کی ہے، کبھی منافقت کی سیاست نہیں کی۔ کیمرہ مین اجمل خان کے ساتھ عرفان موسیٰ، 92 نیوز، پشاور۔ ڈپٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانڈوی والا یوسف رضا گیلانی کی کامیابی کے لیے پر امید ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ مؤثر رابطے کیے گئے تو یوسف رضا گیلانی جیت سکتے ہیں۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے نیب کو پھر سے تنقید کا نشانہ بنایا اور پرائیویٹ اکاؤنٹ ہولڈرز کو پریشان کرنے سے باز رہنے کا مشورہ دیا ہے۔ نمبرز بڑے کم ہیں اپوزیشن کے اور گورنمنٹ کے، تو اس قسم کے الیکشن میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں ان کے چانسز اچھے ہیں اگر وہ لابینگ ٹھیک کریں اور اپنے جو ایم این ایز ہیں ان کے ساتھ کانٹیکٹ اسٹیبلش کریں تو ان کے چانسز مجھے اچھے نظر آتے ہیں۔ نیب جو ہے پرائیویٹ کیسز میں انڈلج کرنا بند کرے، پرائیویٹ لوگوں کی ہیراسمنٹ بند کرے، پرائیویٹ لوگوں کو نیب کے جو قوانین ہیں ان میں انوالو کر کے پریشان کرنا بند کرے۔ ناظرین، وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کا کہنا ہے کہ سینٹ الیکشن میں بلوچستان کا کردار مثالی ہوگا۔ اس دفعہ بلوچستان کی بدنامی نہیں ہوگی۔ تمام جماعتوں کو ہارس ٹریڈنگ کے خلاف مل کر کام کرنا چاہیے۔ اتحادی جماعت پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر آگے بڑھ رہے ہیں۔ وہ کوئٹہ سے میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ بلوچستان کنٹروورشل نہ بنے، ہمارا یہ ہے، اور الحمدللہ آئی تھنک سو ہم نے پچھلے کئی الیکشنز میں بہت بہتری دکھائی ہے، خاص کر وہ جو بدنامی بلوچستان کی ہمیشہ سے ہوتی تھی، وہ اس دفعہ کم از کم وہ بدنامی سامنے نہیں آ رہی۔ باقی صوبوں کی طرف انگلیاں بھی اٹھ رہی ہیں، سینٹ کے ٹکٹس کے حوالے سے، نمائندوں کے حوالے سے، اور بہت ساری اور چیزیں بھی ہیں۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم اس کے اندر ہر سال بہتری لائیں اور مثال قائم کریں بلوچستان کے سینٹ کے اندر، جو کہ پچھلے 4 سیٹوں میں ہم نے کیا ہے۔ ایک نشست 27 امیدوار، اسی پر بات ایک بریک کے بعد ساتھ رہیے۔ اور نون لیگ پنجاب کے صدر رانا ثناءاللہ کا کہنا ہے کہ کل ہونے والے ضمنی الیکشن میں دھاندلی کی کوشش کی گئی تو مزاحمت کریں گے۔ فارم 45 کچے کاغذ پر قبول نہیں کریں گے۔ الیکشن کمیشن یقینی بنائے کہ ووٹوں کی گنتی پولنگ ایجنٹس کے سامنے ہوگی۔ لیگی رہنما نے دعویٰ کیا کہ ڈسکا اور وزیر آباد کا ضمنی الیکشن نون لیگ ہی جیتے گی۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر سے یہ میری اپیل ہوگی کہ وہ اس بات کو انشور کریں کہ گنتی کے وقت ایجنٹس جو ہیں وہ اس گنتی کو مانیٹر کرنے کے لیے موجود ہونے چاہیے۔ جو وہاں پہ پریزائڈنگ آفیسرز ہیں ان کو یہ انسٹرکشنز دی جائیں کہ ایجنٹس کے سامنے جو ہے وہ گنتی ہونی چاہیے۔ فارم 45 اس کے بغیر پریزائڈنگ آفیسر جو ہے وہ اپنا پولنگ اسٹیشن نہیں چھوڑے۔ یہ بعض جگہ ایسے کیا جاتا ہے کہ جی کچے کاغذ پہ اوپر رزلٹ لکھ کے دیں۔ یہ کچے کاغذ پہ ہم نے کسی پولنگ اسٹیشن پہ کچے کاغذ پہ ہم نے رزلٹ نہیں لینا۔ اگر کوئی صورتحال ناخوشگوار پیدا ہوتی ہے تو اس کی ذمہ داری جو ہے وہ پھر الیکشن کمیشن پہ ہو سکتی ہے، اس لیے الیکشن کمیشن کو اس بات کو انشور کرنا چاہیے۔ سینٹ کے ٹکٹ سیاسی جماعتوں نے ارب پتی افراد کو دیے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا لاہور میں کارکنوں سے خطاب، کہا الیکشن کمیشن نے کبھی اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کی۔
मजीद कहा कि पीडीएम और तहरीक इंसाफ का एजेंडा एक है। पीडीएम और तहरीक इंसाफ IMF, वर्ल्ड बैंक की गुलामी पर एक हैं। पाकिस्तान में करप्शन में मुसलसल इजाफा हो रहा है। सेनेट के टिकट सियासी जमातों ने अरबपति अफराद को दिए, ऐसा कहना है अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का। इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहिए, देखते रहिए 92 न्यूज़।